जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों मैं हूँ दोस्त के साथ जुबैद हाजिर खिदमत हूँ एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों जंगे दुनिया में लग चुकी, इसी के ऊपर बात करते रहेंगे। दूसरी बात इस पर भी करेंगे, हमारे फील्ड मार्शल अमेरिका के सदर की दावत से होके आगे बहुत सारे लोगों ने बहुत सारी बातें की, जाने पे भी और आने पे भी कर रहे हैं। बहरहाल जो अंदर की बातें हमें जो समझ में आती है वो हम जरूर शेयर करेंगे आपसे। दोस्तों तो अल्लाह पाक ने ये दुनिया जब बनाई तो इस दुनिया में जो हिस्से जिन हिस्सों पे डिवाइड की वो दो हिस्से थे, एक पानी का और एक खुश्की का। अब खुश्की जो एरियाज हैं उसमें आपको पता है ग्लेशियर्स भी आते हैं, उसमें ये जो जानवर वगैरह भी सारे खुश्की पे आते हैं, खुश्की के जानवर, और रेगिस्तान भी उसी में आते हैं। हालांकि उनकी कैटेगरीज डिफरेंट है लेकिन वो खुश्की का हिस्सा माने जाते हैं। इसी तरह समुंदर, साहली समुंदर, डीप समुंदर, वहां पे अलग बलाएं हैं, अलग जिंदगी है, लेकिन वो पानी का हिस्सा ही माना जाता है। लेकिन जो उधर कवानीन खुद बखुद खुद साख्ता कवानीन पैदा हो गए वो क्या थे? खुश्की का जानवर बड़े छोटों को मार के खाने के हक रखते हैं कि अपने से कमजोर जानवर को मारे और खा जाए, जिसकी ताकत ज्यादा उसके हाथ में कंट्रोल। और समुद्र का भी यही कानून बन गया, समुद्र में बड़ी मछली छोटी मछली खा जाती है। यहाँ पे किसी सर्दे ऐसे सर्कल नहीं लगे हुए थे, बर आजम ये हैं, फिर उसमें ममालिक ये हैं, फिर उनके शहर ये हैं, फिर उनके कस्बे ये हैं, देहात ये हैं। ये सर्कल नहीं थे जब अल्लाह ताला ने ये दुनिया बनाई। जब इंसान को अशरफुल मखलूकात बना के उसको याददाश्त दी और याददाश्त का हिसाब मांगा कि भाई तुम्हें याददाश्त दे रहा हूं जानवरों से जो एक्स्ट्रा चीज है, इस याददाश्त का तुमने हिसाब देना है। क्योंकि तुम याद रख सकते हो कि कुरान के फलां पारे में फलां जगह पे आयत में अल्लाह पाक ये फरमाता है कि मैंने गरीबों का यतीमों का हक नहीं खाना। तुम याद रख सकते हो, तुमने याद नहीं रखा, भूल गए हो, इसी चीज की सलाह। लेकिन जब दुनिया में खुश्की के ऊपर, समुद्र में भी ऐसी होगा, हम तो समुद्री लाइफ में नहीं रहते, हम तो खुश्की की लाइफ में रहते हैं, खुश्की की बात करेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारी वक्त में ऐसे हुआ कि एक बादशाह, दो बादशाह एक चीज पे झपट पड़े या एक शिकार पे झपट पड़े। बजाय इसके कि दोनों लड़ते और दोनों में से एक बचता एक मर जाता था, दोनों ने बैठ के फैसला किया कि 50-50 कर लो। इस तरह फिर मुल्कों के दायरे लगने शुरू हुए। अब एक बादशाह है वो सारे सर्कलों के ऊपर बैठा हुआ है और हर बंदा दावा करता है कि मैं हर सर्कल के ऊपर हूं। उसके फिर नीचे के सर्कल हैं वो उसके लिए काम कर रहे हैं, फिर उसके नीचे के सर्कल हैं वो उसके लिए काम करते हैं। इसी तरह आप देख रहे हैं बड़े बड़े शहर, फिर उसके छोटे शहर आ गए, फिर कस्बे आ गए, देहात आ गए, आगे से फिर खाली जगह आ गई। इसी तरह सारा कुछ उधर हो रहा होता है कि एक सर्कल का खुदा बन जाता है, बाकी कुछ करीबी उसको कुत्ते बन जाते हैं, फिर उन कुत्तों के आगे फिर कुत्ते बन जाते हैं। जैसे आपने आसान मिसाल के तौर पे चौधरी गांव में बड़ा ताकतवर हो जाता है, वो फिर ताकत उसकी बढ़ने लगती है, ताकत वहीं पे होती है, वो मेंटली दिमागी तौर पे वो ताकत को एंजॉय करने लग जाता है। फिर वो कभी कहता है जाओ फलां की भैंस खोल लाओ, भैंस खुलाई और खुद ही फैसला कर गया, खुद ही वापस बरामद करा दी, बल्ले बल्ले करा दी। कभी किसी को बोला तुम्हारे 6 मरले उधर पड़े हैं वो मुझे दे दो, मुझे रास्ता उधर चाहिए। और उसकी जरूरत नहीं कि वो कहे कि भी मैं नहीं देता, उसको देनी पड़ती है। इसी तरह दुनिया में भी ऐसे होता है। जैसे अमेरिका को आप कह लें कि वो बड़े सर्कल का खुदा अपने आप को समझे बैठा है, और इसराइल उसने कुत्ता रखा हुआ है जो बात कई दफा मालक जाता है ना, मालक अभी बात भी नहीं करता, कुत्ता पहले ही भौंक रहा होता है। अब ये नारा तो लगाया था उसने, अमेरिका ने, ट्रंप ने, कि जी ये जो न्यूक्लियर बम है ये कुछ मुल्कों के पास नहीं होने चाहिए। उसने नाम नहीं लिए थे, सिर्फ इतना ही कहा था। उसका कुत्ता जल्दी से भागा आगे, उसने जाके वही लफ्ज रिपीट किए, साथ में कह दिया ईरान एंड पाकिस्तान। फिर जब भी उसके मुंह से कोई बात निकलती है वो कहता पाकिस्तान। अच्छा, जो भी उसकी कौम है, उसकी जो आबादी है सारी, उसके अवाम है, वो जब बोलती है वो ईरान को मिलते कर रही है, साथ में कहती है पाकिस्तान। हमारे सोशल मीडिया को नारे ऐसे बना के दे रहे हैं जिसमें नाम आए पाकिस्तान। अब पाकिस्तान को तो उन्होंने ये समझे कि
یہ ثبوت دے دیا ہے کہ یہ سارا کچھ جو بھی انہوں نے سٹیج کیا تھا یہ پاکستان کے لیے کیا تھا. اب اس حالات میں ہمارے فیلڈ مارشل کو بلانا، دعوت کرنی، یہاں پہ لوگوں نے بہت شور کر دیا. کوئی کہتا ہے جی یہ اڈے لے رہا ہے اور حافظ صاحب کو دینے پڑیں گے. کسی نے کوئی الزام لگا دیا. سوچ جیسی جس کی ہوگی وہ کرے گا. اسی لیے ہر کام ہر بندہ نہیں کر سکتا. جتنی کسی کی سوچ ہے اتنی کرے گا نا وہ. جتنی کسی کی سوچ تھی اتنے اندازے لگاتے رہے. اب اس حافظ کے اوپر بھی شک کرنے لگ گئے. اس حافظ کو بھی اسلامی اور یہ دجالی جنگ اور یہ سارا سکھانے لگ گئے جس حافظ نے انڈیا پہ حملہ کر کے جنگ جیتی اور کسی دباؤ میں نہیں آیا. اس حافظ کو آپ سر پہ الزام دینے لگے کہ یہ جو باتیں جو آپ کر رہی ہیں تو فون پہ بھی ہو سکتی ہیں. یہ تو سارا دن فون پہ ہوتی ہوں گی ان کی. تو وہ جا رہے ہیں جا کے آپس میں بات چیت کر رہے ہیں کس ٹاپک پہ نہیں، کس بات پہ نہیں ہونی. صاف ظاہر یہی ہے. حافظ کو جو بلانے کا ساری باتوں کو دیکھ کے غور کریں نا، یہ سارے تجزیہ سائڈ پہ رکھ دیں جو مجھے سمجھ لگتی ہے. وہ صرف اتنا مقصد ہے کہ بھی جو کتا میرا پھنس گیا، امریکہ نے حافظ کو کہا کتا میرا پھنس گیا، وہ کسی جھروکے سے منہ نکال کے بھونکنا چاہ رہا تھا کہ انہوں نے گردن پکڑ لی ہے. خدا کا نام ہے سیف پیسج. سیف پیسج ایسا ہو کہ پلوانی قائم رہے اور اس کی جان بھی چھوٹ جائے اور نقصان دونوں طور سے ہو رہے ہیں، میں خاموش ہو جاؤں گا تو اپنا زندگی معمول پہ چل جائے گی. لوگ ابھی سب کا دھیان جنگ کے اوپر ہے. تو مجھے جو جوتے پڑتے ہیں روز، میرے کتے کو جو چیخیں نکل رہی ہیں میرے کتے کی، ساری دنیا سن رہی ہے. تو بےزتی ہو رہی ہے، میری بھی ساتھ بےزتی ہو رہی ہے. تو حافظ جی خدا دا نہ جائے اینو کوئی جان چھڑو، اینی گردن کڑا دو. اس کے علاوہ میرے حساب سے کوئی بات نہیں ہوگی. بہرحال دیکھتے ہیں چند دنوں میں رزلٹ سامنے آ جائیں گے. ایران جو ٹھنڈ ڈال رہا ہے، ایران ایک بہت اچھی بات کہہ رہی ہے، وہ بھی آپ غور سے سن لیں. ایران کو جب کہا گیا کہ سیز فائر کر، اس نے کہا بالکل ابھی کرتا ہوں. آپ نے حملہ کرتے ہو میں اس کا جواب دیتا ہوں. سیز فائر آپ کے ہاتھ میں ہے، اب حملہ نہ کرنا میں جواب نہیں دوں گا. جہاں پہ سیز فائر کرنا ہے آپ نے کرنا ہے، میں نے نہیں کرنا. کیسی زبردست بات کی. اب جو لوگ ڈرا لیے ہوئے تھے، ان لوگوں نے جو لوگ ڈرا لیے تھے وہ بھی اٹھ رہے ہیں. وہ ان کو پتا چل گیا کہ یار یہ تو ساری باتیں تھیں، یہ تو فلمی کہانیاں تھیں. میرے خیال میں اب اس کی مار پڑنے کے دن ختم نہیں ہوں گے. اس کی وجہ کیا ہے، جن کو یہ مار چکا ہے وہ بھی اس کو مارنے کے لیے آئیں گے. یہ عربوں کی مینٹالٹی اور یہ جو سارا سسٹم اگر آپ سامنے رکھ کے سوچے تاریخ کو پڑھیں نا، آپ کو سمجھ لگ جائے گی کہ یہ کہاں پہ پھنس گیا ہوا ہے. یہ نہیں اب نکلتا. دعا میں یاد رکھیے گا، اس دنیا کے جتنے بھی مسلمان امہ ہیں سب کے لیے دعا کیجیے گا. سب کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، ہمارے پاکستان کو محفوظ رکھے. ان شیطانوں سے جو شیطان بڑھ رہے ہیں پاکستان کی طرف سے، ان کا قدم روکنے کی توفیق دے پاکستان کو بھی. تو ان کو بھی آپ اتنی طاقت دو گے، طاقت سے پاکستان ان کا راستہ روکے اور اس کو دشمن کو ایران سے گزرنا نہ دے. ایران سے گزرے گا تو اس کے لیے پاکستان ایزی نشانہ ہو جائے گا. اب ایران کو بھی بچانا ہے تو آپ نے اپنے پاس آنے سے بھی اس کو روکنا ہے. تو اس کا ایک ہی حل ہے، اسی کھڈ میں ایسے کھڈ دی سر دے کے رکھو. دوستوں میرے لیے بھی دعائیں کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.